अस्सलाम वालेकुम थर्ड ईयर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कुरान की हिकमत तदरीस क्या है। तो बेटा यानी कि कुरान पाक का पढ़ाने का तरीका जो है वो क्या है। तो कुरान की हिकमत तदरीस में पहला तरीका जो है वो है इस्तक़राई तरीका। इस्तक़राई तरीका में किसी मौजू से मुतल्लिक मिसालें पेश की जाती हैं, फिर तुलबा इन मिसालों से नताइज और कवानीन अखज़ करते हैं, यानी मिसालों की मदद से नताइज अखज़ करना इस्तक़राई तरीका कहलाता है। तो बेटा इस्तक़राई तरीका जो है, इस्तक़राई तरीका वो तरीका है जिसमें पहले मिसालें दी जाती हैं और फिर नताइज अखज़ किए जाते हैं। मैं आपको इसकी मिसाल दे सकती हूँ, जैसे बच्चों को पढ़ाते वक्त जो है वो पहले मिसाल दी जाती है। मसलन आपने देखा होगा जब हमने वन की किताब थी तो उसमें बच्चों को बाज़ार के बारे में बताना है आपने, तो बच्चों से पहले पूछा जाता है कि बेटा आप फ्रूट कहाँ से ख़रीदते हैं, बेटा आप जूते कहाँ से ख़रीदते हैं, बेटा आप कपड़े कहाँ से ख़रीदते हैं, आप गोश्त कहाँ से ख़रीदते हैं। तो ये क्या है, ये मिसालें पेश की जा रही हैं। तो बच्चे उसके जवाब में कहेंगे बाज़ार से। तो फिर उन्हें बताया जाता है, यानी नतीजा जो है वो बताया जाता है कि बाज़ार वो जगह है जहाँ से हम कपड़े, जूते, फल, सब्ज़ियाँ वगैरह ख़रीदते हैं, उस जगह को बाज़ार कहते हैं। तो ये कौन सा पढ़ाने का तरीका है, ये इस्तक़राई तरीका है, यानी पहले मिसालें दी जाती हैं और उन मिसालों से तुलबा को नताइज और कवानीन अखज़ करने के काबिल बनाया जाता है। और इस तरीके से मिसालों की मदद से नताइज अखज़ करने के तरीके को इस्तक़राई तरीका कहते हैं। तो कुरान का पढ़ाने के लिए पहला तरीका जो है वो है इस्तक़राई तरीका। तो यहाँ पर एक मिसाल दी हुई है कुरान मजीद में, कौम आद और कौम समूद की मिसालें बयान करके बताया गया है कि नाफरमान कौमों का वजूद मिट जाता है और वो अंजाम से दो चार होती हैं। इरशाद रब्बानी है। फिर दूसरी मिसाल है अल्लाह की तरफ बार बार पलटने वाले, इसकी बंदगी बजा लाने वाले, इसकी तारीफ़ के गुन गाने वाले, इसकी खातर ज़मीन में गर्दिश करने वाले, इसके आगे रुकू सुजूद करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले, बदी से रोकने वाले, अल्लाह की हदूद की हिफाजत करने वाले, और ए नबी इन मोमनों को खुशखबरी दे दो। यानी ये तमाम पहले जो है वो मिसालें पेश की गई हैं कि एक मोमिन की कौन कौन सी उसकी फ़जीलत क्या है, मोमिन की पहचान क्या है, और फिर बताया गया कि ये मोमिन है। तो पहले मिसालें पेश की गई हैं। और फिर दूसरा जो है वो है इस्तख़राजी तरीका। इस्तख़राजी तरीके में पहले असूल बताए जाते हैं और फिर मिसालें दी जाती हैं। तो यहाँ से कीजिएगा, इस्तख़राजी तरीका में पहले कवानीन और नताइज बताए जाते हैं, फिर इनका इतलाक़ मुख्तलिफ़ हालात और वाक़यात पर किया जाता है, यानी कवानीन साबित करने के लिए मुनासिब मिसालें पेश की जाती हैं। जैसे इरशाद रब्बानी है, वो अल्लाह ही है जो तख्लीक का मनसूबा बनाने वाला, इसको नाफिज करने वाला, इसके मुताबिक सूरत बनाने वाला है। इसके लिए बेहतरीन नाम है। हर चीज़ जो आसमान और ज़मीन में है इसकी तस्बीह कर रही है और वह ज़बरदस्त और हकीम है। यानी अब पहले क्या है, पहले असूल है यानी अल्लाह है, फिर इसके बाद मिसालें हैं कि अल्लाह की सिफ़ात, तख्लीक का मनसूबा बनाने वाला, इसको नाफिज करने वाला, इसके मुताबिक सूरतें बनाने वाला है। तो बेटा जिसमें पहले जो है वो असूल हैं, फिर मिसालें दी जाती हैं, तो उस तरीके को इस्तख़राजी तरीका कहते हैं। तो कुरान का दूसरा तरीका जो है वो इस्तख़राजी तरीका है। उसके बाद बेटा सियाहती तरीका है। सियाहत जो है चल फिर कर। तो अल्लाह ताला ने कायनात के राज़ों पर गौर व फ़िक्र की तलकीन की है। कुरान ज़मीन में चल फिर कर मज़ाहिर कुदरत देखने की तलकीन करता है और सैर व सियाहत के ज़रिए इंसान की तवज्जो कारखाना कुदरत की तरफ दिलाता है। इरशाद खुदाबंदी है कि क्या ये ऊँटों को नहीं देखते कि कैसे बनाए गए, आसमान को नहीं देखते कि कैसे उठाया गया, पहाड़ों को नहीं देखते कि कैसे जमाए गए, और ज़मीन को नहीं देखते कि कैसे बिछाई गई। तो तीसरा कुरान का तरीका जो है वो है सियाहती तरीका, यानी गौर व फ़िक्र करने के लिए इंसान को तरगीब दी गई है कि वो कायनात में चल फिर कर जो है वो कायनात का मुशाहदा करे। कायनात के जो मज़ाहिर हैं, कायनात में जो अल्लाह ताला के मज़ाहिर कायनात हैं, चीज़ें हैं, मज़ाहिर हैं, उनका वो बग़ौर मुशाहदा करे।
یہ بھی طریقہ ہے۔ اس کے بعد ہے بیٹا واقعاتی طریقہ۔ واقعہ کو انسان کہانیوں اور واقعات میں کو سننے اور پڑھنے میں زیادہ دلچسپی لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کہانیوں اور واقعات سے حاصل ہونے والا تعلم دیرپا اور مؤثر ہوتا ہے۔ انسان کی اسی فطری خصوصیت کے پیش نظر قرآن میں مختلف جو انبیاء اکرام ہیں اور اقوام کے حالات و واقعات بیان کیے گئے ہیں۔ ان میں حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اصحاب کہف کے واقعات خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ اس کے بعد ہے بیٹا تکراری طریقہ۔ تکرار کہتے ہیں بار بار دہرانے کو۔ تو قرآن ایک ہی مضمون کو اس کی اہمیت کے پیش نظر مختلف مقامات پر بیان کرتے ہیں۔ مثلا نماز کی فضیلت کے پیش نظر متعدد کئی مقامات پر نماز قائم کرنے کا ذکر کیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے اور نماز پڑھا کرو اور زکوٰۃ دیا کرو اور جھکنے والوں کے ساتھ جھکا کرو۔ اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد لیا کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو تکراری طریقہ بھی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہے مکالماتی طریقہ۔ یہ ایسا طریقہ تدریس ہے جس میں دو افراد یا کردار کسی معاملے پر گفتگو کر کے کسی نتیجے پر پہنچتے ہیں۔ اس طریقے کو سوال و جواب کا طریقہ بھی کہا جاتا ہے۔ ان میں ایک فریق سوال کرتا ہے اور دوسرا ان سوالات کے جوابات دیتا ہے۔ قرآن میں کئی جگہ مکالماتی استدلال استعمال کیا گیا ہے۔ تو اس کے لیے مثال ہے جب ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جس کے اختیار میں زندگی اور موت ہے، تو اس نے جواب دیا کہ زندگی اور موت میرے اختیار میں ہے۔ ابراہیم نے کہا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو ذرا اسے مغرب سے نکال لا۔ یہ سن کر وہ منکر حق لاجواب ہو گیا، مگر اللہ تعالیٰ ظالموں کو راہ راست نہیں دکھایا کرتا۔ اس کے بعد بیٹا تاریخی طریقہ ہے۔ اس طریقہ میں تاریخی واقعات کی روشنی میں نقطہ نظر پیش کیا جاتا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، مثال کے طور پر اس شخص حضرت عزیز کو دیکھو جس کا گزر ایک ایسی بستی پر ہوا جو اپنی چھتوں پر اوندھی گری پڑی تھی۔ اس نے کہا یہ آبادی جو ہلاک ہو چکے اسے اللہ کس طرح دوبارہ زندگی بخشے گا؟ اس پر اللہ نے اس کی روح قبض کر لی اور وہ 100 برس تک مردہ پڑا رہا۔ پھر اللہ نے اسے دوبارہ زندگی بخشی اور اس سے پوچھا بتا کتنی مدت مردہ پڑے رہے ہو؟ اس نے کہا ایک دن یا چند گھنٹے رہا ہوں گا۔ فرمایا تم پر 100 برس اسی حالت میں گزر چکے، اب اپنے کھانے اور پانی کو دیکھو کہ اس میں ذرا تبدیلی نہیں آئی۔ دوسری طرف اپنے گدھے کو بھی دیکھو کہ اس کا پنجر تک وہ سیدھا ہو رہا ہے، اور ہم نے یہ اس لیے کیا ہے کہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنانا چاہتے ہیں۔ پھر دیکھو کہ ہڈیوں کے اس پنجر کو ہم کس طرح اٹھا کر گوشت اس پر چڑھاتے ہیں۔ اس طرح جب حقیقت اس کے سامنے نمایاں ہوگی تو اس نے کہا میں جانتا ہوں اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو بیٹا یہ اس طرح سے واقعات جو ہیں، تاریخی واقعات کے ذریعے قرآن جو ہے وہ اپنے جو متعلمین ہیں، اپنے پڑھنے والے ہیں، ان کو سکھاتا ہے۔ اس کے بعد تقابلی طریقہ ہے۔ تقابلی طریقہ جس میں دو عناصر کا آپس میں موازنہ کر کے نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے۔ قرآن میں کئی جگہ تقابلی استدلال جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے، جیسے ارشاد ربانی ہے، ان سے پوچھو کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں کبھی یکساں ہو سکتے ہیں؟ نصیحت تو عقل والے ہی قبول کرتے ہیں۔ اتنا ہی آپ نے یاد کرنا ہے۔ تو دیکھیے گا جاننے والے اور نہ جاننے والے یعنی عالم اور جاہل کے درمیان موازنہ کر کے بتایا گیا ہے کہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد طریقہ تدریج ہے۔ تدریج کہتے ہیں آہستہ آہستہ، درجہ بدرجہ۔ طریقہ تدریج کے تحت نئی معلومات ایک خاص ترتیب کے ساتھ بتدریج پیش کی جاتی ہے۔ نفسیاتی اعتبار سے انسان آہستہ آہستہ نئی چیزوں کو سیکھتا ہے اور انہیں اپنے کردار کا حصہ بناتا ہے۔ سیکھنے کے عمل میں تدریج ایک بنیادی شرط ہے۔ اللہ نے بھی قرآنی تعلیمات تدریج کے ساتھ نازل کی ہے۔ قرآن نے انسانوں کے نفسیاتی تقاضوں کو مد نظر رکھ کر انہیں